बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 17 रमज़ान المبارक उस ज़ात अक़दस का यौम विसाल है। 57 बरस की उम्र में जिनका विसाल हुआ, जो सैयदा हैं, ताहिरा हैं, अफ़ीफ़ा हैं, आलिमा हैं, बहुत बड़ी सखी हैं, ज़ाहिदा हैं, आबिदा हैं, और उन मुसलमान औरतों में से हैं कि जो इल्म तिब भी जानती हैं, जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उलूम की वारिसा भी हैं, और सिद्दीक़ा बिन्ते सिद्दीक़ हैं, और हबीबुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हैं। और वो मुबारक हस्ती कि जिनके बिस्तर पर अल्लाह तबारक व ताला मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के क़ल्ब मुताहर पर अपनी वही नाजिल फरमाता है, जिनकी बराअत में अल्लाह तबारक व ताला ने सूरत नूर की 11 आयात मुक़द्दसा नाजिल फरमाई हैं। और वो मुबारक हस्ती कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल होता है तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सर मुबारक आपकी गोद में है और हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के मुँह मुबारक में सबसे आखिरी चीज़ जो दाखिल हुई है वो हज़रत सैयदा ताहिरा उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीक़ा रदियल्लाहु ताला अन्हा का लुआब मुबारक है कि आपने अपने मुँह मुबारक में मिसवाक चबा कर हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश की। एक फ़ज़ाइल तो वो हैं जो कुरान मजीद में तमाम तर उम्महातुल मोमिनीन के बयान हुए कि अन्नबिय्यु औला बिल मुमिनीना मिन अनफुसिहिम व अज़वाजुहु उम्महातुहुम। फरमाया कि मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारी जानों से ज़्यादा तुमसे करीब हैं। और फरमाया कि जो हुजूर की अज़वाज हैं वो पूरी उम्मत की माएँ हैं, माओं की भी माएँ हैं, इसलिए उन्हें उम्मुल मोमिनीन कहा जाता है। और फिर अज़वाज मुताहरात के बारे में फरमाया कि या निसा अन्नबिय्य लस्तुन्ना का अहदिम मिनन निसा, कि ए मेरे नबी की अज़वाज इस कायनात में कोई औरत तुम्हारी मिसल नहीं है। ये वो मकाम है जो अल्लाह तबारक व ताला ने हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निस्बत की वजह से अज़वाज मुताहरात को अता फरमाया है। लेकिन इन तमाम तर अज़वाज मुताहरात में दो अज़वाज ऐसी हैं कि जिनका मकाम कोई और खातून नहीं पा सकी। एक तो उम्मुल मोमिनीन खदीजतुल कुबरा रदियल्लाहु ताला अन्हा हैं, और आपके विसाल के बाद जिस ज़ात अक़दस से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे ज़्यादा मोहब्बत फरमाई है, जिनको हुजूर ने हुमैरा का लक़ब अता फरमाया है, अपनी हबीबा करार दिया है, और जिनके बारे में हुजूर ने फरमाया कि ए आयशा ये जिब्रील हैं, तुम पर सलाम भेजते हैं, और आप जिब्रील अलैहिस्सलाम को सलाम का जवाब देती हैं। तो वो ज़ात अक़दस उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीक़ा रदियल्लाहु ताला अन्हा की ज़ात अक़दस है। सखावत का आलम यह है कि खुद मक़रूज़ होती हैं, लोगों की ज़रूरियात को पूरा करने के लिए कर्ज लेकर लोगों की ज़रूरियात को पूरा कर देती हैं। और ज़ुहद व तक़वा का आलम यह है कि पूरी ज़िंदगी हुज़ूर अलैहिस्सलाम के विसाल के बाद सिर्फ एक जोड़े में बसर कर दी। अल्लाहु अकबर। इस पूरी उम्मत के उलमा का इजमा है कि वो मकाम जो अर्श से ज़्यादा अफजल है, वो मकाम जो अल्लाह तबारक व ताला की तमाम तर मखलूक़ात यहाँ तक के बैतुल्लाह से भी ज़्यादा अफजल है, वो इस रुए ज़मीन का वो टुकड़ा है कि जिस मकाम पर मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आराम फरमाए। मान जाएं कि ये वो मकाम है जो उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीक़ा। तो इसलिए अगर आप ये तमाम निस्बतें जोड़ते चले जाएं तो मालूम ये होता है कि अल्लाह रब्बे करीम ने हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की निस्बत से ऐसा मकाम अता फरमाया है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक मरतबा हज़रत अमर बिन अल-आस रदियल्लाहु ताला अन्हु जब आप बैटल ऑफ चेन की तरफ जा रहे थे, हुजूर अलैहिस्सलाम ने आपको अपना अमीर बनाकर आपने रवाना फरमाया, तो हुजूर से पूछा कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके नज़दीक औरतों में सबसे ज़्यादा महबूब तरीन शख्सियत कौन सी है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीक़ा रदियल्लाहु ताला अन्हा। फिर पूछा कि मर्दों में सबसे ज़्यादा कौन पसंदीदा तरीन शख्सियत है? तो कहा कि उनके वालिद हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रदियल्लाहु ताला अन्हु। तो आप देखिए कि इसीलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मालूम है कि विसाल का वक्त करीब आ रहा है। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मर्ज़ वफ़ात में यानी मुब्तला हुए, और ऐसे वक्त में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बार बार पूछ रहे हैं कि आज किसकी बारी है, मुझे कहाँ जाना है। यानी तमन्ना यह है कि जब इस दुनिया से यानी जुदाई का वक्त आए तो मेरे आखिरी लम्हात उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीक़ा के हुजरे में तने तन्हा सिर्फ उन्हीं के साथ गुजरने चाहिए। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल हुआ तो आपकी उम्र मुबारक तकरीबन 18 बरस थी, और उसके बाद ये तवील अरसा जो आप उम्मत के दरमियान बाकी रही हैं, देखिए वो जो हदीस शरीफ में है कि जब पूछा गया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक क्या हैं, तो उसका जवाब उम्मुल मोमिनीन का ही देना हक बनता था। आपने फरमाया कि काना खुलुकुहुल कुरआन,
اگر تم حضور علیہ السلام کے اخلاق جاننا چاہتے ہو تو وہ قرآن ہے۔ تو گویا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری حیات طیبہ کا جو منظر ہے وہ اگر کسی ذات سے ہم تک پہنچتا ہے تو وہ ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی ذات اقدس ہے۔ اب ہمارا جو سب سے بڑا پرابلم ہے وہ یہ ہے کہ دور استعمار کے بعد سے لے کر پوسٹ کولونائزیشن کے دور میں ہماری پوری جنریشنز کی یعنی آئیڈیالوجیکل سبورژن کی گئی، ہماری ذہنی تخریب کاری کی گئی ہے، ہم نے اپنے آئیڈیلز کو چینج کر لیا ہے۔ اور یقیناً جیسے ہی مغرب کی طرف سے کوئی بھی نعرہ ہمیں دیا جاتا ہے، چاہے وہ آزادی کے نام پر ہو، عقل پرستی کے نام پر ہو، وہ ویمن رائٹس کے نام پر ہو، کسی بھی تناظر میں جب کبھی بھی ہمیں وہاں سے کوئی ازم یا کوئی نعرہ ملتا ہے، ہم فوراً اڈاپٹ اس لیے کر لیتے ہیں کہ ہمارے سامنے اسلامی تاریخ بلر ہو گئی ہے۔ ہم نے اس وقت جس طرح سے اپنی ان مقدس ہستیوں کے کردار کو، اخلاق کو، سیرت کو، مناقب کو بیان کرنے کی کوشش کی ہے، ضرورت اس امر کی ہے کہ ہمارے کالج کی بچیاں، ہمارے اسکول کے اسٹوڈنٹس، ہماری یونیورسٹی کی لڑکیاں اور تمام تر دنیا کی خواتین ان خوبصورت کرداروں کو سامنے رکھ کر اپنے کردار کی آرائش و زیبائش کریں۔ آپ مجھے یہ بتائیے کہ جب آپ کا وصال ہوتا ہے تو آپ فرماتی ہیں کہ مجھے رات میں دفن کرنا کہ اس میں پردہ پوشی اور ستر کا پہلو زیادہ ہے۔ آپ خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت فرماتی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کوئی عورت کسی غیر کے گھر میں اپنے خمار کو اتار دیتی ہے تو وہ اپنی عزت کو اللہ کے سامنے تار تار کرتی ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں جتنے بھی سلوگنز، ازمز، نظریات، افکار، یہ تمام کی تمام چیزیں جو مغرب سے ہمارے دامن میں پھینکنے کی کوشش کی جاتی ہے، ہمیں مغربی تہذیب سے بچنا ہے۔ ہماری اپنی مشرقی روایات ہیں، بنیاد کیا ہے؟ کردار ہے امہات المومنین کا، اور سر فہرست امہات المومنین میں سے عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہاں پر ایک ایسا مقام ہے کہ یہاں اگر کوئی کھڑے ہو کر 2 رکعت نماز نفل پڑھے، جو دعا کرے گا وہ قبول ہوگی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے حجرے میں تشریف لے گئے، ام المومنین حجرہ مبارکہ میں داخل ہوئیں۔ اب دیکھیے کہ راز کیسے امت تک پہنچ رہے ہیں۔ باہر آئیں اور ایک مقام پر کھڑے ہو کر 2 رکعت نماز نفل کی نیت باندھ لی۔ صحابہ سمجھ گئے کہ یہی وہ مقام ہے، اور قیامت تک لوگوں کو آپ نے وہ راز جو تھا وہ تعلیم کر دی۔ قرآن میں اللہ نے فرمایا کہ وَأَزْوَاجُهُ أُمَّهَاتُكُمْ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج تمہاری مائیں ہیں، اور حدیث میں ہے الجنت تحت اقدام الامہات، کہ اللہ رب کریم نے جنت ماؤں کے قدموں تلے رکھ دی ہے۔ اس وقت بالخصوص عالم اسلام میں اور عالم مغرب میں، مشرق اور مغرب دونوں میں عورت کے پاس کوئی رول ماڈل نہیں ہے۔ تلاش کریں، اثر نو دریافت کریں امہات المومنین کے کردار کو۔ امت مسلمہ پر واجب ہے کہ وہ امہات المومنین اور بالخصوص سیدہ طاہرہ عفیفہ ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے کردار کو دریافت کرے، اور ان کے کردار کو، اخلاق کو سامنے رکھتے ہوئے اپنے کردار کی آرائش و زیبائش کریں۔ جہاں صدق، وفا، عدالت، شجاعت، زہد و تقوی، ورع، علم اور حلم، سخاوت، یہ تمام تر اخلاقی صفات بدرجہ اتم جس مقام پر آ کر جمع ہو جاتی ہیں، وہ وجود مسعود سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کا ہے۔ انہی کو اپنا رول ماڈل بنائیں، انشاءاللہ تبارک و تعالی دنیا اور آخرت دونوں کی کامیابی آپ کے پاس ہوں گی۔